सदर आसिफ अली जरदारी की मुफाहमती पॉलिसी की आज सुप्रीम कोर्ट में गूंज सुनाई दी। आप जिन भी मसाइल की बात कर रहे हैं, जिन प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं, इन सब का हल जो है वो सियासी मुज़ाकरात में ही पिना है। तरक्की पजीर ममालिक हैं, इनकी जो एलीट्स है वो अपने पैसे यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग या हवाला या हुंडी के जरिए जो है वो बाहर भेज देते हैं। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम डेवलपमेंट है। अगरचे ये मामला सुप्रीम कोर्ट से जुड़ा हुआ है, लेकिन इसको आप पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पे एक बड़ी हलचल, बड़ी डेवलपमेंट कह सकते हैं। यूं कि सदर आसिफ अली जरदारी की मुफाहमती पॉलिसी की आज सुप्रीम कोर्ट में गूंज सुनाई दी। और सिर्फ गूंज ही सुनाई नहीं दी, बल्कि इस हवाले से तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान को भी यही हिदायत की गई, यही कहा गया कि आप जिन भी मसाइल की बात कर रहे हैं, जिन प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं, इन सब का हल जो है वो सियासी मुज़ाकरात में ही पिना है। आप जब तक सियासतदानों के साथ मिल बैठकर मामलात को हल नहीं करेंगे, उस वक्त तक ये मसाइल हल नहीं होंगे। और इस हवाले से फरूक अचनैक ने, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर भी हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वकील भी हैं मुतअद्दिद केसेस के अंदर, वो रोस्टम पर आए। तो साथ ही फिर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने तहरीक इंसाफ के सेनेटर फैसल जावेद को जो है वो भी रोस्टम पर बुला दिया। तो यूं सिंबॉलिकली आप देखिए कि पाकिस्तान, एक साइड पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सेनेटर खड़ा हुआ है, दूसरी साइड पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सेनेटर और तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान वीडियो लिंक के जरिए पेश हैं। और उनको मैसेज क्या दिया जा रहा है कि जब खान साहब ने ये बात की, जी पाकिस्तान में जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग हो जाती है, मसाइल हल नहीं होते, सियासतदान ये करते हैं, फलां है फलां है फलां, वो जो आपको पता है जिस तरीके से उसकी बातें होती है। तो मेन वो के मरकजी केस पे बात नहीं कर रहे थे, उनकी बातें अगरचे पोलिटिकल थी, जिसमें सबसे ज्यादा खान साहब का जो स्टैंड था वो ये था कि गरीब लोग जो है वो पाकिस्तान, जो बाहर ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, वो कमा के पाकिस्तान में पैसे भेजते हैं, जबकि यहाँ से पाकिस्तान में जो एलीट्स है उन्होंने यूएनओ की एक जो है वो रिपोर्ट का भी हवाला दिया कि उस रिपोर्ट के मुताबिक जो है वो जो तरक्की कदम है, पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, ओवरऑल जो हम जैसे तरक्की पजीर ममालिक हैं, इनकी जो एलीट्स है वो अपने पैसे यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग या हवाला या हुंडी के जरिए जो है वो बाहर भेज देते हैं। तो उन्होंने कहा कि अब अगर नैब तरामीम, एक वहद इदारा बचता है नैब, जो इन सारी चीजों को जो है वो देख सकता है। अब नैब तरामीम के जरिए अगर उसके दांत निकाल दिए गए तो फिर जो है वो इनको पूछने वाला कोई नहीं होगा। तो इस पर फिर खान साहब को ये कहा गया कि आप ये हमारे पास क्यों, ये हमसे बात क्यों कर रहे हैं, ये तो आप खुद पार्लिमान में कर सकते थे। जब ये तरामीम आई तो उस वक्त तो आप पार्लिमान में आपकी मेजोरिटी थी, लेकिन अगर आप इस्तीफे ना देते तो उस वक्त आप इन मामलात को पोलिटिकली सॉल्व कर सकते थे। आप मुखालफत करते, शायद बहुत सारे लोग आपके साथ आ जाते और आप इन बिल की, इन तरामीम की मुखालफत कर सकते थे, लेकिन उन्होंने कहा कि आपने उस वक्त नहीं की। लेकिन उन्होंने कहा कि अब भी, उन्होंने कहा तरामीम करना किसका हक है? खान साहब ने कहा पार्लिमान का। तो उन्होंने कहा जब पार्लिमान ने तरमीम कर दी है तो अब हम जो है वो पार्लिमान की तरमीम के खिलाफ तो नहीं जा सकते। सुबह भी चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा ने यही बात की थी कि पार्लिमान की गई तरमीम को कलअदम करार देना का इख्तियार हमारे पास नहीं है। तो यूं उन्होंने कहा कि जब हमारे पास इख्तियार नहीं है तो हम कैसे इन तरमीम को कलअदम करार दे सकते हैं। जबकि एक जज साहब की जानिब से खान साहब को यह भी कहा गया कि खुद ये मोस्टली तरमीम वही हैं जो आप ऑर्डिनेंस के जरिए चीजें करते रही हैं, तो ये उन्होंने तरमीम का हिस्सा बना दिया है। तो इस पर खान साहब ने कहा वो कोरोना था, मैंने तो बिजनेस कम्युनिटी को रिलीफ देने के लिए कुछ ऑर्डिनेंस लाए थे और ये वो। बर एट दी एंड यही है कि मेन चीज कि जस्टिस जमाल खान मंदूखेल, जब खान साहब ने ये कहा कि मैं जो है वो अदालत की तरफ देख रहा हूँ, बल्कि पूरी कौम, पूरी आवाम जो है वो अदलिया की तरफ देख रही है, तो जस्टिस जमाल खान मंदूखेल ने कहा कि हमारी तरफ आप ना देखें, पार्लिमान की तरफ देखें। खुद जमाल खान मंदूखेल का ये कहना था कि हम तो आपकी तरफ देख रहे हैं, आप हमारी तरफ क्यों देख रहे हैं, हम तो कुछ नहीं कर सकते, हमने तो सिर्फ आइन और कानून और ये फैसले करने होते हैं, जबकि मामलात तो आपने तय करने होते हैं, मसाइल का हल आपके पास है, पार्लिमान के पास है, पार्लिमान ने कानून साजी करनी होती है, पार्लिमान में जो है वो आइन बनाना होता है, पार्लिमान ने जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना है, उसको पता है कि करप्शन को कैसे रोकना है। तो उन्होंने कहा आप पार्लिमान में जाएं, आप सियासतदानों के साथ जाकर बात करें। फिर जस्टिस जमाल खान मंदूखेल की ये मिसाल कि उन्होंने कहा कि जब आग लगी हुई हो ना तो उस वक्त ये नहीं देखा जाता कि ये पानी पाक है या पलीत है, तो उन्होंने कहा जो पानी अवेलेबल होता है उसको उठा के आग में फेंका जाता है, आग बुझाई जाती है। तो उसने कहा इस वक्त बकौल खान को मुखातिब करके कहा बकौल आपके कि इस वक्त आग ही लगी हुई है तो उस आग को बुझाना, पानी से बुझाना है, आप छोड़ दें कि ये पानी पाक है, ये पानी पलीत है। उन्होंने कहा
آپ آگ بجھائیں. آگ جب بجھ جائے گی تو پھر جو ہے بعد میں جو ہے وہ آپ کپڑے دھو سکتے ہیں, اپنے آپ کو واش کر سکتے ہیں. پاک پلید کا معاملہ بعد میں آتا ہے, پہلے تو آگ بجھائے. آگ آپ بجھا نہیں رہے اور آپ کہہ رہے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ چیف جسٹس قاضی فیض عیسیٰ نے کہا کہ میں تو ان پولیٹیکل میٹر میں نہیں پڑھنا چاہتا تھا, لیکن خان صاحب آپ نے یہاں پہ سیاسی باتیں کی ہیں, تو میں اب یہاں پہ آپ کو یہی کہوں گا کہ آپ جو ہے وہ پارلیمان میں جائیں, پارلیمان میں جا کے بات کریں. آپ ایک کہ اپنی ایک پارٹی ہے, اور جمال خان مندوخیل نے کہا کہ آپ جائیں اپنے گروپ کو لیڈ کریں اور مل بیٹھیں لوگوں کے ساتھ, سیاستدانوں کے ساتھ, پارلیمنٹیرینز کے ساتھ مل بیٹھیں. اور جب یہ باتیں ہو رہی تھی تو اسی وقت جو ہے وہ فروق اچنیک کو روسٹرم پر بلایا گیا. تو چیف جسٹس نے کہا کہ آپ سینیٹر ہیں, انہوں نے کہا میں بھی سینیٹر ہوں. ساتھ جو ہے وہ تحریک انصاف کے جو فیصل جوید ہے غالباً وہ بھی سینیٹر ہیں, ان کو بھی بلایا گیا. اور دونوں جب یہ روسٹرم پر آئے تو اس وقت پھر چیف جسٹس نے دونوں کو مخاطب کر کے کہا, انہوں نے کہا کہ دونوں آپ جو ہے وہ سینیٹرز ہیں, اور آپ اگر مل بیٹھے کے معاملات کو حل نہیں کریں گے تو مسائل کا حل کیسے نکلے گا. پھر چیف جسٹس نے یہ مثال دی کہ جب دشمن ممالک بھی اگر کسی مسئلہ کا حل نکالنا چاہتے ہیں تو وہ مل بیٹھتے ہیں. جب دشمن بھی مل کے بیٹھ جاتے ہیں تو آپ لوگ کیوں نہیں مل کے بیٹھ سکتے. آپ کا بھی یہی چاہیے کہ آپ لوگ مل کے بیٹھیں اور اس ملک کے مسائل کو حل کریں, نہ کہ یہ مسائل اس ملک کے لیے مزید بڑھائیں. انہوں نے کہا یہاں پہ کسی کی انا کی بات نہیں ہوتی. جب آپ عوام کے لیے سوچتے ہو تو آپ کی انا ختم ہو جاتی ہے. تو آپ ملک کے لیے جب سوچتے ہو, ریاست کے لیے سوچتے ہو, تو پھر وہ آپ کی انڈیویجولیٹی انفرادیت جو ہے وہ کارگر نہیں ہوتی, بلکہ آپ اجتماعی طور کے اوپر دیکھ رہے ہوتے ہو چیزوں کو. اور اسی پر پھر فروق اچنیک نے جو ہے وہ ججز کو مخاطب ہو کے کہا, انہوں نے کہا کہ ہمارے صدر آصف علی زرداری کی جانب سے تو پہلے ہی مفاہمتی پالیسی دے دی گئی ہے. وہ تو چاہتے ہیں کہ مفاہمت ہو, اور انہوں نے اپنے خطاب میں بھی جو ہے وہ مفاہمت کا عندیہ دیا تھا. تو انہوں نے کہا کہ اس کے باوجود انہوں نے کہا پاکستان پیپلز پارٹی کے دروازے تو کھلے ہیں, ساتھ ہی کھڑے تحریک انصاف کے سینیٹر بھی کھڑے تھے. انہوں نے کہا پاکستان پیپلز پارٹی کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں, اور ہم تو مذاکرات پہ, ڈائیلاگ پہ جو ہے وہ یقین رکھتے ہیں اور بلیو کرتے ہیں کہ کوئی بھی معاملہ ہے تو وہ مذاکرات کے ذریعے ہی حل کیا جا سکتا ہے. اور پھر جمہوریت کے اندر جو ہے وہ یہی ڈائیلاگ ہی جو ہے وہ واحد آپشن ہوتا ہے کہ مل بیٹھ کر معاملات کو جو ہے وہ حل کرنا اور کسی نتیجے پہ پہنچنا. چیف جسٹس نے کہا پروسیس میں تو ان ہو, ٹھیک ہے, ایٹ دی اینڈ اگر آپ کے مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے یا کچھ چیزیں ہو جاتی ہیں, لیکن آپ تو پروسیس میں بھی ان نہیں ہو رہے, پروسیس میں بھی نہیں جا رہے. تو آپ کو پہلے پروسیس میں تو جانا چاہیے. پھر آپ نے اچھی بات کی تو شاید دوسرے مان لیں گے, دوسروں کی اچھی بات ہوگی تو شاید آپ مان لیں گے. تو نے کہا پروسیس میں تو جاؤ, پروسیس جا کے شروع کرو. اور یوں جو ہے وہ ایون کہ جسٹس اطہر من اللہ وہ جو تحریک بانی چیئرمین کے بہت زیادہ ہم نوا نظر آتے ہیں, انہوں نے بھی آج بانی چیئرمین کو یہی بات کی کہ خان صاحب آپ کے معاملات, آپ جو کچھ ہمارے سامنے بات کر رہے ہیں تو ہم تو کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ کے جو معاملات ہیں, جو چیزیں آپ کہہ رہی ہیں وہ پارلیمان کے ذریعے ہو سکتی ہیں, اور پارلیمان کے ذریعے اس وقت ہوں گی جب آپ پارلیمان میں جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ آپ ایون کہ جسٹس اطہر من اللہ نے تو یہاں تک بھی کہہ دیا کہ امید ہے کہ ایک دن آپ پارلیمان کا حصہ بنیں گے. تو بہرحال اب خان صاحب کو جو ہے وہ اس نیب ترمیم کیس کے اندر یہ ہدایت کی گئی ہے کہ آپ جو ہے وہ سیاسی لوگوں کے ساتھ, پارلیمنٹیرینز کے ساتھ, پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات میں جائیں اور اس پروسیس کا حصہ بنے, تاکہ جو ہے جب خان صاحب نے یہ کہا کہ جی یہ ملک جو ہے وہ بینک ڈیفالٹ ہو گیا, یہ ہو جائے گا, تو انہوں نے کہا ان سارے مسائل کا حل مل بیٹھ کے ہی نکالا جا سکتا ہے. تو آپ جائیں گے تو یہ معاملات جو ہیں وہ حل ہوں گے. اور بہرحال جو نیب ترمیم کا معاملہ تھا, وہ نیب ترمیم کا معاملہ جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک ہفتے کی ٹائم دیا ہے جو اتنے بھی فریق تھے ان کو, کہ آپ اپنے سناپسس وغیرہ اور کوئی چیز رہ گئی ہے تو جمع کرا دے, پھر اس کے بعد فیصلہ دیں گے. فیصلہ المقصد یہ کہ فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ نیب کو سے کچھ دستاویزات, کچھ ڈاکومنٹس مانگے گئے ہیں, اور نیب پہ برہمی کا بھی اظہار کیا گیا ہے جھوٹ بیانی کے اوپر کہ نیب کی جانب سے ریکارڈ ایکٹ کے معاملے پر کوئی $10 ارب کی ریکوری نیب نے اپنے کھاتے میں ڈال دی تھی. تو چیف جسٹس اس پہ برہم ہو گئے کہ یہ آپ نے کیسے ڈال دی, یہ تو سپریم کورٹ نے کیا, یا آپ نے اپنے کھاتے پہ کیسے ڈال دی. بہرحال وہ جسٹیفائی نہیں کر سکے. تو یوں نیب کی جو پراسیکیوٹر ہوں گے تھے ان کی بھی کافی کلاس ہوئی, اور ان سے دوبارہ رپورٹس مانگی گئی, ان سے ان کا جو ہے وہ بجٹ بھی طلب کیا گیا ہے. تو اب
फैसला महफूज हो गया, लेकिन प्रोबेबली यही होगा फैसला कि जो ये नैब तरामीम है इनकी सुप्रीम कोर्ट तौसीक कर देगी, क्योंकि चीफ जस्टिस सुबह भी कह चुके हैं कि हम पार्लियामान की गई तरामीम को कलअदम करार या मुअत्तल जो है वो नहीं कर सकते। तो या यूँ कह सकते हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह का इस मामले में जो फैसला था या इख्तलाफी नोट था वही शायद अब फैसला बन के आएगा। तो बहरहाल या उसी तरीके का ही फैसला होगा, लेकिन मेन चीज़ ये है कि आज तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के इस 5 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो ये कैल करने की कोशिश करता रहा कि आप जो है वो पॉलिटिकल डायलॉग पे यकीन रखें, आप जो है वो सियासी मुज़ाकरात पे यकीन रखें, आप जाएं और अपनी जो दीगर आपकी इवन मुखालिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके साथ मिल बैठे और मिल बैठकर जो है वो अपने मामलात को हल करें। तो बहरहाल ये एक अहम अब तक की डेवलपमेंट थी, मैंने कहा अब तक शेयर करूं। तो बहरहाल एक एंड पे एक छोटी सी बात आपसे यूँ भी शेयर करनी है कि आखिर में खान साहब ने कर्नल का जो है वो जिक्र करते हुए कहा कि मेरे ऊपर ये चीज़ें हैं और इस तरीके से सख्तियाँ की जाती हैं। तो चीफ साहब ने कहा कि ठीक है, फिर हम किसी जुडिशियल उसके ज़रिए अफसर के ज़रिए हम सरप्राइज विज़िट कर लेंगे और चीज़ों को अपने तौर पे और देख लेंगे। तो बहरहाल अब ये एक अहम डेवलपमेंट थी। मेन चीज़ यही है कि खान साहब को ये कहा गया है कि आप अपनी ज़िद, अपनी अना, अपनी हट धर्मी छोड़ें और सियासी लोगों के साथ मिल बैठकर कोई सियासी हल निकालें। एट द एंड यही है कि जुड़े रहिए तैयब बलोच के साथ। मिलते हैं एक नई वीडियो, तब तक ले इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।